दवाई नहीं खा सकती है। और लिखा है किताबों में दुनिया की सबसे सख्त तरीन जो दर्द है वो दर्द ज़हर, जो माँ बच्चे को जन्मते वक्त बर्दाश्त करती है। हम सबकी माँओं ने बर्दाश्त की है और हम उसका बदला नहीं दे सकते। बुजुर्गों ने कहा है तू जो मर्जी कर ले माँ के लिए, तू जो मर्जी कर ले, तुझे पैदा करते हुए जो माँ ने पहली चीख मारी थी ना दर्द की वजह से, तू उसका भी बदला उसको नहीं दे सकता। इसलिए कदर करना अपनी माँओं की, कदर। ये हमारे बिल्कुल साथ ही ना ये वो क्लब बना है वेट लिफ्टिंग, मुंडे जनाब निकल देने अड्डे अड्डे डंड। लेकिन दुख की बात ये है ना मनुष्य ने डंड बना के सब तो पहले मां ही डरानी है। हाँ और बारहा मर्तबा का है, आज फिर कहूंगा, बदबख्त है, बदबख्त है, बदबख्त है वो जिससे उसके मां बाप डरते हैं। नहीं हजरत, आज भी अपने मां बाप के सामने इसी तरह रवैया रखो, उनको इतनी दलेरी दो कि जिस तरह बचपन में अब्बे को चंड मारते हुए डर नहीं ना लगता था, उसको था ये छोटा है इसने आगे से क्या करना है, तू जवाब भी हो जाए उसको इतनी दलेरी हो, मैं आज भी इसको थप्पड़ मारूंगा ये आगे से नहीं बोलेगा। लेकिन हजरत आज आप जिस मर्जी अब्बे को खड़ा करके पूछ लें वो आपको एक ही जवाब दे, नहीं नहीं ओ पुत्र मोंडियां दे बराबर हो जाए ना फिर उन्होंने कख नहीं कही, पुत्र मोंडियां दी गल कोई नहीं। आज माँ बाप डरते हैं अपने बच्चों से, आज डरते हैं माँ बाप अपने बच्चों से। लेकिन यहाँ बड़े ऐसे अहबाब बैठे हैं पुराने, इनसे पूछ लो, जवानी में भी अबू जी को वही दलेरी हुआ करती थी। बदबख्त है, बदबख्त है, बदबख्त है वो जिससे उसके माँ बाप डरते हैं। कदर करो अपने माँ बाप की, कदर करो अपने माँ बाप की। वो अर्ज करता है, दरवाजे पे दस्तक दी, हमसाये ने कहा भाई वो दर्द की शिद्दत को बर्दाश्त नहीं कर सकी, इंतकाल हो गया, हमने उसको फुला कब्रिस्तान में दफना दिया है। एक शख्स मेरे साथ गया, जाकर कब्र की निशानदेही की, दुआ की, कुरान खानी की, साले सवाब किया, वापस आ गया। जोर पड़ी, असर पड़ी, मगरिब पड़ी, इशा पड़ी। अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन दिल बड़ा बेचैन। जब रात पड़ी ने तो ऐसे लगे जैसे को मुझे कब्रिस्तान की जानिब खींच रहा है। ना चाहते हुए भी मैं कब्रिस्तान चला गया, अपनी बीवी की कब्र पर गया। जब बीवी की कब्र पर गया तो जाकर क्या देखता हूं कि कब्र से शोला रोशन है, आग निकल रही है। मैं बड़ा हैरान हुआ, मेरी बीवी बड़ी नेक थी, सालिया खातून थी, आबिदा थी, जाहिदा थी, सोमो सलात की बड़ी पाबंद थी, इसकी कब्र में आग क्यों लग गई? ना चाहते हुए भी मैंने ये इरादा कर लिया कि मैं कब्र खोद के देखूंगा कि कब्र में है क्या। असल में वो नहीं कर रहा था, कुदरत करवा रही थी उससे। अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन, मैंने कब्र की मिट्टी हटाई। जब कब्र की मिट्टी हटा ली, नीचे से फट्टे निकले, एक एक करके फटा उठाया, कब्र में उतर गया। जब कब्र में उतरा तो क्या देखता हूं कि बीवी का मुर्दा वजूद पड़ा है और साथ ये बच्चा खेल रहा है। मैं बड़ा हैरान हुआ, वो भाई ये क्या राज है? ये मुर्दा पड़ी है, साथ बच्चा खेल रहा है, ये कौन बच्चा है? ये किसका बच्चा है? और ये कब्र में तन्हा किस तरह जिंदा है? ये क्या रंग है? अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन, मैंने वो बच्चे को सीने से लगा लिया। जब सीने से लगाया तो गैब से आवाज क्या आती है, वो बंदिया, वो जाते हुए तू कह कर गया था कि दुनिया में आने वाली अपनी इस औलाद को मैं अल्लाह के हवाले करके जा रहा हूं। वो हमारे हवाले करके जा रहा है, जिंदा दे रहे हैं। बीवी हमारे हवाले करके जाता, वो भी तुझे जिंदा ही देनी थी। जागत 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 को थोड़ा जागत नहीं ना चाड़े, ऐसे काला से कर छड़े हजरत जी, जागते जागे करना। हाँ ये है, को मिल जाए, हम ढूंढने निकले किसी को इसकी निगाह में इतनी कुव्वत और ताकत हो कि एक निगाह डाले और धो के रख दे सारे। लेकिन कौन निकलता है? वही रिस्क जिसके लिए हुजूर ने कह दिया, वो तू उसको उतनी शिद्दत से तलाश नहीं करता जितनी शिद्दत से वो तुझे तलाश करता है। जो हमें ढूंढ रहा है हम उसको ढूंढ रहे हैं। देखो तो सही है, जो हमें ढूंढ रहा है हम उसे ढूंढ रहे हैं। नहीं ढूंढो भाई, ऑर्डर है ढूंढने का, लेकिन इतना ना ढूंढो कि अपना भी गवा बैठो। बड़ी देर का सोया मनवा, जागत जागत जागे, वक्त लगता है फिर कहीं बात। हम हमारे दोस्त तो कहते हैं जी तली ते सरो जमनी चाहिए, वक्त लगता है, लेकिन लगे रहो।
لگے رہو. تو یہی بات یہ شاعر ہیں عشق لہر، کیونکہ یہ بھی بڑی مشکل سی اردو ہے، میں نہیں پڑھوں گا، اکثر احباب کو سمجھ نہیں آئی، میں اس کا آخری مصرع پڑھ دیتا ہوں. تو عشق لہر سبق دے رہے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ عشق لہر کتدی رو ہر دم. کالا نہ پہ جی، وہ جی ہون ہی ڈیا تھا، وہ جی کچھ ہوا ہی نہیں، وہ چلیا ہون ڈیا تے کرن ڈیا ہے. وہ نہ ہو تو کہاں کرے؟ وہ کوئی تھا نا، وہ ذکر الہی میں مشغول رہنے. بھائی شیطان کا تو کام ہے، اس نے تو کہا تھا میں سب کو گمراہ کروں گا. یا اللہ حضرت آدم علیہ السلام کی وجہ سے مجھے جنت سے نکال رہے ہیں نا، اب زور میں بھی پورے کا پورا لگاؤں گا کہ اولاد آدم میں سے جنت میں کسی کو نہیں جانے دوں گا. ہاں لیکن ایک جگہ ہاتھ کھڑے کر گئے وہ کیا کہتا ہے؟ الا عبادک منہم المخلصین. یا اللہ جڑے تیرے مخلص بندے انہاں تے میرا کوئی زور نہیں چلتا. تو اس کا تو کام ہے حضرت. وہ آ گیا، وہ کوئی تھا نا جو لگا تھا استقامت کے ساتھ، اللہ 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 اللہ، بڑا زور لگایا، نہیں چلا. پھر آخری اس نے اپنا تیر چھوڑا، وہ کام کر گیا. اس کے دل میں آ کر خیال کیا ڈالتا ہے؟ وہ تو اینی دیر دا اللہ اللہ کرن دے ہیں، کی فائدہ؟ جواب تو کبھی آیا ہی نہیں. تیرا اللہ اللہ کرنا نہیں قبول ہوا ادھر، اسی لیے تو جواب نہیں آیا. وہ دل جلا، وہ صوفی، وہ عاشق، وہ محب، وہ دل پہ لے بیٹھا. وہ اتنے سال واقعی ہو گئے اللہ اللہ کرنے ہیں، جواب تو واقعی نہیں آیا. تو پھر تھا سچا نا حضرت، تھا مخلص، پھر جواب آ ہی گیا. وہ بندیا کیوں ساڈا نام لینا چھڑ چھڑے؟ یا اللہ جی تانوں میرا نام لینا قبول ہی نہیں، پسند ہی نہیں آیا. یہ بھائی کیوں؟ یہ اللہ جی اینی دیر ہو گئی ہے تہاڈا نام لین ڈے ہیں، کدی جواب ہی نہیں آیا. تو جواب کیا ہے؟ جب تو پہلی بار کہتا ہے نا اللہ، اور ہم قبول کرتے ہیں تو دوسری بار کہتا ہے. ہم اگر قبول نہ کرے تو تیری اتنی کہاں سے جرت ہو گئی تو میرا نام دوسری بار لے؟ ہم قبول کرتے ہیں تو کہتا، ہم قبول کرتے ہیں تو لیا کرو یار. اور کالا نہیں پہنا، یہ شیطان کی طرف سے ہے. اسی کو کمال سمجھنا، مجھے اس نے اپنا نام لینے کی توفیق دے دی ہے. وہ بزرگ ہیں، یہ عشق لہر صوفی شاعر گزرے ہیں انڈیا میں، بزرگ ہیں. تو کیا کہتے ہیں؟ عشق لہر کتدی رو ہر دم، کالا نہ پہ جائے یار. عشق لہر کتدی رو ہر دم، اور کیڑی تند منظور ہوئے. حکیم صاحب اس کو تھوڑا اور آسان کیا کرتے تھے، کیونکہ وہ دور موبائل کا نہیں تھا نا، تب خط و کتابت ہوتی تھی. تو قبلہ فرمایا کرتے تھے بابا وہ تو چٹھیاں بھیجدا رہے ہیں، کسی دا تے جواب آئے گا. تو نہ چٹھیاں بھیجنیاں بند کر دیں، ضرور جواب آئے گا، کیونکہ وہ ہیں ہی کریم. اللہ بھی کریم، اللہ کے محبوب بھی کریم، اللہ بھی رؤوف، اللہ کے محبوب بھی رؤوف. بھیجدا نہیں، کالا نہ، کسی نہ کسی دا ضرور جواب آئے گا. اس لیے میرے دوستو ہمارا تو ہر موضوع یہ ہے نا، علماں وچ نہ پا ملا کوئی یار دی گل سنا ملا، کیونکہ جتوں سانو کرنٹ آن ڈئی دی اتنے اس تو علاوہ دوجی گل ہے ہی کوئی نہیں. تو کتابیں تو میں ہر جمعے لے کے آتا ہوں، لیکن پتہ نہیں کتاباں اتنے ہی پڑھیاں رہ جاندیاں، یہ اندر کیڑی کیسٹ پہندی ہے کی ہوندا ہے مینوں آپ ہی سمجھ نہیں آتی. یہی ہے میاں، اللہ اللہ کرو، حلال کھاؤ اور اللہ اللہ کرو. پھر دیکھو حضرت رنگ کیا لگتے ہیں. کیونکہ بات چلی تھی حضرت جنید سے، تو وہ تو بڑے اللہ اللہ کرنے والے لوگ. لیکن پہلے کیا تھا؟ پہلے خود ہی سفر کرنا پڑتا تھا، کہیں کہیں ماہ کا سفر کرنا پڑتا تھا، اور پھر اپنا مال تجارت لے کر. جیسے نبی علیہ السلام نے بھی سفر کیا شام کی طرف تجارت کا مال لے کر اپنے بچپن میں. پھر جوانی میں بھی نبی علیہ السلام حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال لے کر پھر شام گئے. تو اب بڑا آسان ہو گیا نا. عرض کردہ حضرت یہ جب بچہ جب دنیا میں آنے والا تھا نا، دنیا میں نہیں آیا تھا، ابھی ماں کے پیٹ میں تھا، تو تجارت کا مال تھا، سیزن تھا، مجبوراً مجھے نکلنا پڑ گیا. میری پہلی اولاد تھی، گھر میں کوئی بڑا نہیں تھا، میں میری بیوی. جب میں گھر سے نکلا نا تو میری بیوی مجھے دروازے تک چھوڑنے آئی. عورت ذات تھی، تنہا تھی، حاملہ تھی، گھبرائی ہوئی تھی. عرض کرتی ہے آپ تو جا رہے ہیں تجارت کے لیے،
हामिला हूं, घर में अकेली हूं, तो क्या बनेगा आपकी इस औलाद को जो मेरे पेट में है। तो अर्ज करता अमीरुल मोमिनीन, मैंने दरवाजे पे खड़े होकर